अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम मेडिकल टर्मिनोलॉजी सीरीज़ के पार्ट 26 में एक टर्म को डिस्कस करेंगे जो कि स्क्लेरोसिस है। स्क्लेरोसिस या यहाँ पे लिखा है स्क्लीरो। स्क्लीरो का मतलब है हार्ड, सख्त। स्क्लेरोसिस एक प्रोसेस है, वो प्रोग्रेसिव प्रोसेस जिसमें बदस्तूर कोई भी पार्ट ऑफ द बॉडी सख्त होता चला जाता है, उसमें सख्ती आ जाती, हार्डनिंग या थिकनिंग, ठीक है ना। और अक्सर ये जो हार्डनिंग या थिकनिंग हुआ करती है ये लोकलाइज्ड होती है, पूरी बॉडी की नहीं, एक पार्ट ऑफ द बॉडी की, एक ऑर्गन की। ये जो स्क्लेरोसिस है ये एज अ सफिक्स आता है। एज अ सफिक्स मीन्स के जो मेडिकल टर्म है उसके एंड में आता है, जबकि जो स्क्लीरो है ये एज अ प्रीफिक्स आता है, मीन्स के टर्म के, मेडिकल टर्म के शुरू में इस्तेमाल हुआ करता है। लेट्स सी क्या है इसमें। फॉर एग्जाम्पल, एक मिसाल के तौर पर इसको अगर हम मिसालों की वजह से थोड़ा सा एक्सप्लेन करना चाहें तो आर्टीरियोस्क्लेरोसिस। आर्टीरियो क्या है? आर्टरीज। मतलब कि जो आर्टरीज हैं वो उसमें सख्ती आ जाती, उसका जो वॉल है, उसका जो अंदरूनी वॉल है उसमें सख्ती आ जाती है, कोई भी फैट्स के अकमुलेशन वगैरह की वजह से, या एक वजह इसकी हाई ब्लड प्रेशर भी हुआ करता है। नाउ एक और उसी किस्म का लफ्ज़ है एथीरोस्क्लेरोसिस। व्यूअर्स, एथीरोस्क्लेरोसिस भी वही जो ब्लड वेसल्स हैं, जो आर्टरीज हैं, उस ही की थिकनिंग है या उस ही की हार्डनिंग है। ये भी फैट्स ही की वजह से हुआ करता है, लेकिन ये अक्सर जब जो स्मॉल या बल्कि जो मीडियम और जो लार्ज आर्टरीज है उसमें अगर ये कंडीशन हो, ये एबनॉर्मलिटी हो, तो फिर एथीरोस्क्लेरोसिस कहा जाएगा। इसी तरह नेफ्रोस्क्लेरोसिस है। नेफ्रो किडनी ही के लिए आता है, लेकिन यहाँ पर किडनी में जो अंदर जो ब्लड वेसल्स होते हैं उसी की अक्सर ये इनफैक्ट जो थिकनिंग है या जो हार्डनेस है ये हुआ करता है, तो पूरा का पूरा गुर्दा इन्वॉल्व हो जाता है, तो दैट विल कॉल नेफ्रोस्क्लेरोसिस। अब आते हैं स्क्लीरो की तरफ, जो कि एज अ प्रीफिक्स अब आएगा। यहाँ पर एक चीज़ मैं भूल रहा हूँ, दैट इज ऑस्टियो स्क्लेरोसिस। तो ऑस्टियोस्क्लेरोसिस वीवर्स, बोन तो नॉर्मली भी हार्ड हुआ करता है, लेकिन एबनॉर्मल हार्डनिंग, मतलब कि नॉर्मल से अगर वो ज़्यादा हार्ड हो, सख्त हो, तो दैट कंडीशन विल कॉल्ड ऑस्टियोस्क्लेरोसिस। ओके, नाउ एज अ प्रीफिक्स ये स्क्लीरो अब आगे आता है टर्म के, तो यहाँ पर क्या मिसाल है? स्क्लीरोडर्मा। डर्मा स्किन है। वैसे एक बात मैं बता दूं कि अगर सिर्फ स्क्लेरोसिस का लफ्ज़ किया जाता है तो इससे भी मुराद अक्सर स्किन ही लिया जाता है। ओके, उससे पहले की बात फिर बताती है कि कहाँ पे है, लेकिन अगर पहले की बात में सिर्फ स्क्लेरोसिस हो तो स्किन ही कंसिडर करना चाहिए। अब यहाँ पर टिपिकल स्क्लेरोडर्मा है, जो स्किन है उसी ही की सख्ती है, इसकी जो कनेक्टिव टिश्यूज हुआ करती है उसमें स्कारिंग, स्कार मीन वो फाइब्रोसिस, फाइब्रोसिस क्या मतलब कि वो जमा होकर सख्त किस्म की निशान बनाते हैं, फाइब्रोसिस कह ले, थिकनिंग कह ले। तो ये कंडीशन अगर स्क्लेरोडर्मा में आपको मिले तो ये कंडीशन
اسکن میں بھی ہوتا ہے اسکلیروڈرما، بلکہ کچھ اور آرگن میں بھی ہو سکتا ہے جس میں کنیکٹیو ٹیشوز کی جمع ہونے سے سکارز بنتے ہیں، فائبروسس ہوتی ہے اور سختی آ جاتی ہے۔ اسی طرح ڈیئرز اسکلیرو اوفورائٹس ہے۔ اسکلیرو اوفورائٹس سے مراد یہ ہے کہ یہ جو اوفو کا لفظ ہے، اوفو ڈبل او پی ایچ او، اوفو، یہ جو ہے آتا ہے اووری کے لیے۔ آئٹس انفلمیشن ہے اسکلیرو، تو وہ انفلمیشن جس کے ساتھ ساتھ سختی بھی آ جاتی ہے اووریز میں، یا اووریز میں سختی انفلمیشن کے ساتھ ہو، دونوں کنڈیشن ایک ساتھ اگر ملے آپ کو تو اسکلیرو اوفورائٹس کہا جائے گا۔ اسی طرح اسکلیروسٹینوسس ہے۔ ڈیئر اسٹینوسس اگر الگ آپ اس کو سمجھنا چاہے تو نیروئنگ ہے، تنگی ہے کسی بھی پارٹ آف دا باڈی میں، اسٹینوسس۔ تو یہاں پر اگر یہ لفظ ہے کہ اسکلیروسٹینوسس، تو یہاں پر اس انڈیوریشن کے ساتھ، اچھا ایک اور لفظ ذہن میں آیا، انڈیوریشن۔ انڈیوریشن بھی سختی ہی کو بولتے ہیں، کسی بھی پارٹ آف دا باڈی کے سخت ہونے کو انڈیوریشن، فار ایگزامپل انڈیوریشن آف دا بریسٹ۔ تو یہاں پر مراد کیا ہوگا انڈیوریشن آف دا بریسٹ ہے کہ بریسٹ نارملی جتنی اس میں سختی ہوا کرتی ہے اس سے سختی زیادہ ہو گئی ہو، تو یہاں پر انڈیوریشن بھی ہے اور ٹیشوز میں، اور کنٹریکشن ان کی جو ٹیشوز ہے وہ کنٹریکٹ ہوتی ہے اور ان کی کنٹریکشن کی وجہ سے وہ نیرو بھی ہو جاتی ہے، اسٹینوسس بھی اس میں واقع ہو جاتی ہے ٹیشوز کی۔ تو یہ کنڈیشن جس میں انڈیوریشن بھی ہو اور نیروئنگ بھی ہو، کنٹریکشن بھی ہو، اسکلیروسٹینوسس کہلائے گا۔ ایک اور چیز ہے اسکلیرو ملیشیا۔ ایک اور بات میں آپ کو بتا دوں امپورٹنٹ، کہ یہاں پر جو آخری دو لفظ ہیں یہ وہ اسکلیرا ہے جو آئی کا پارٹ ہے، آنکھ کا ایک حصہ ہے، ایکسکیوز می۔ یہ جو سختی والی بات ہے ان دو ٹرمز میں، وہ سختی والی بات نہیں ہے بلکہ آئی کا ایک حصہ جو اسکلیرا بولتے ہیں کہ کہلاتے ہیں، اس سے متعلقہ خرابیاں ہیں۔ لیکن آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے کہ اسکلیرا کا لفظ وہاں پر بھی یوز ہوتا ہے، تو یہاں پہ کیا ہے وہی وہی اسپیلنگ ہے، لیکن اسکلیرو ملیشیا۔ اچھا ملیشیا جو ہے یہ کسی بھی پارٹ آف دا باڈی کی سافٹننگ ہے، تھننگ ہے، کمزور ہونا ہے، نرم ہونا ہے۔ تن کے لیے کیا لفظ استعمال کروں؟ پتلا ہونا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ڈیفینیٹلی جب پتلا ہوگا یا جو اس قسم کی کنڈیشن ہوگی اس میں سافٹنس ہوگی، اس میں نرمی ہوگی، تو کمزوری ہوا کرتی ہے، کمزوری کنسیڈر کی جاتی ہے۔ تو اگر اسکلیرا جو آنکھ کا ایسا ہے اس میں اگر کوئی اس میں کوئی ڈی جنریشن ہے، کوئی خرابی ہے، اور اس ڈی جنریشن کے ساتھ ساتھ وہاں پر وہ جو اسکلیرا ہے وہ تن ہو جاتا ہے، کمزور ہو جاتا ہے، تو یہ کنڈیشن آپ کو اسکلیرو ملیشیا سے پتہ چلے گا۔ اسی طرح ایک اور جو ٹرم ہے اسی اسکلیرا سے ریلیٹڈ ہے، آئی سے ریلیٹڈ ہے، دیٹ از اسکلیرو پلاسٹی۔ پلاسٹی کا لفظ جہاں کہیں بھی آئے گا تو ایک پروسیس ہے، پلاسٹک سرجری ہے ایک، تو اسکلیرو پلاسٹی وہ پلاسٹک سرجری ہے جس میں اسکلیرا میں جو نقص ہوا کرتا ہے اس کی خرابی کو دور کرنے کے لیے سرجری ہوتی ہے۔ ہوپ فلی جو اسکلیروسس ہے، جو اسکلیرو کا لفظ ہے، یہ اب آپ کے ذہن میں ہوگا۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ کسی اور ٹرم کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک اللہ حافظ۔